बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। मैं एहसान नाज प्रोग्राम सियासत बखैर में आपको खुशामदीद कहता हूँ। पाकिस्तान में इलेक्शन का दौर है। कहीं पे कागजात नामजदगी रिजेक्ट किए जा रहे हैं, कहीं नामजदगी दुरुस्त किए जा रहे हैं। वही एक बंदा है जहाँ पे दो जगह पे दुरुस्त होते हैं, तीसरी जगह रिजेक्ट कर दिए जाते हैं। और इस वक्त लाहौर में भी चूहे बिल्ली का खेल खेला जा रहा है कि बिलावल भुट्टो जरदारी के जो कागजात नामजदगी थे उसका फैसला महफूज किया गया है, और इस तरह इमरान खान के हल्के में यही कुछ किया जा रहा है। जबकि लंदन से आने वाले तमाम भगौड़ों के कागजात नामजदगी मंजूर कर लिए गए हैं। वो जिस जगह से भी इलेक्शन लड़ रहे हैं ओके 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 की आवाज़ आती है। तो अब पहले इलेक्शन कमीशन जो कि मियाँ नवाज शरीफ और मौलाना फजल रहमान की आंख का तारा था, वो आजकल उनकी आंख में शतीर बनकर छपक रहा है। और वो ये कहते हैं कि इलेक्शन कमीशन को मैं वाजे करता हूँ मौलाना फजल रहमान, अगर इस इलेक्शन में मेरा कोई बंदा मारा गया तो उसका मुकदमा मैं आपको दर्ज कराऊंगा। और ये जो बल्ले का निशान आपने वापस किया है ना, इससे मुझे बड़ी तकलीफ़ हुई है, क्योंकि हम ये चाह रहे थे, हमारा जो लंदन प्लान था उसके मुताबिक ये था कि तहरीक इंसाफ और चेयरमैन इमरान खान इलेक्शन में नहीं होंगे। तो यहाँ पे आके थोड़ी सी गड़बड़ हो गई, उनको ज़िक पड़ रही है। तो इसलिए अब मियाँ शहबाज शरीफ साहब आज कराची में कुछ वोटों की भीख मांगने के लिए गए हुए थे। तो उनको भीख तो नहीं मिली, लेकिन उन्होंने वहाँ पे ये ज़रूर इजहार किया है कि बल्ले का निशान तहरीक इंसाफ को नहीं मिलना चाहिए। ये जो कुछ भी अदालत ने की, ये पेशावर की जो हाई कोर्ट है, ये पूरे पाकिस्तान की हाई कोर्ट नहीं है, इसलिए उन्होंने ये फैसला लेकर गलत किया। और दूसरी तरफ ये बातें आ रही हैं कि उनका जो जज है ना, वो उसका एक भाई भी इलेक्शन लड़ रहा है, और इस पर मौलाना फजल रहमान भी तलमला रहे हैं और मियाँ शहबाज शरीफ भी, नवाज शरीफ भी। जबकि पीपल्स पार्टी ने अपना को नरम गोशा इख्तियार किया है। उन्होंने ख़ास तौर पर बिलावल भुट्टो साहब ने कल जब शाह कुरैशी की पकड़ने के वक्त पर जो मंज़र पेश किया गया, उस पर उन्होंने अफसोस का इजहार किया, और साथ ये भी कहा कि अगर जब आसू जरदारी को और उनकी बहन को गिरफ्तार किया जा रहा था, तो यही शाह कुरैशी कह रहे थे आइन और कानून की बात की जा रही। तो मैं क्या ये समझता हूँ इस वक्त आइन और कानून नहीं है, लेकिन ये अच्छी बातें हैं कि हम सबको बुलाकर आगे चलना चाहिए और इलेक्शन में यकसुई से एक दूसरे का मुकाबला करें, किसी की टांगें मत खींचें, किसी की तजवीज़ कनिंदा और तईद कनिंदा को ना पकड़ें। इस तरह फिर ये सारा इलेक्शन मेलाभाई हो जाएगा। और अगर इलेक्शन ये ऐसा हुआ तो फिर मुझे कुछ और ही नज़र आ रहा है। फिर इस मंजर कशी जो है मैं इस वक्त करने से कासर हूँ, क्योंकि मंजर मुझे ये बता रहा है कि जिस इलेक्शन में मास किस्म की धांधली होती है, वहाँ पर इसके इलेक्शन को तस्लीम नहीं किया जाता, उसके रिज़ल्ट को तस्लीम नहीं है, और इसके कई मसाले हमारे सामने हैं। आज हमने इन मौज़ूआत पर बात करने के लिए पाकिस्तान की 3 अहम सियासी पार्टियाँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग के नुमाइंदगान को अपने स्टूडियो में दावत दी है। और मैं बहुत मशकूर व ममनून हूँ जनाब हाजी अजीज़ुर्रहमान चांद साहब का। वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुक़्तदर रहनुमा हैं। उन्होंने कई इलेक्शन लड़े, कई जीते, कई हारे, और पार्टी पे लाहौर के भी वो प्रेसिडेंट रहे, मुख्तलिफ अहदों पर कायम रहे। और आजकल जब उनसे ये पूछा गया कि आपका अहदा क्या लिखना चाहिए, तो उन्होंने बहुत ही अच्छा जवाब दिया। उन्होंने कहा एहसान साहब मैं तो कारकुन हूँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का। जनाब चांद साहब, मैं आपको अपने शो में, अपने स्टूडियो में वेलकम करता हूँ। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी, थैंक यू फॉर कमिंग। और इनके साथ तशरीफ़ फरमाया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो इस वक्त इलेक्शन की हालत में भी ज़बूं हाली का शिकार है। कभी इनको घर में पकड़ लिया जाता है, कभी इनको इलेक्शन कमीशन या कागजात नामजदगी जमा कराते हैं वहाँ पे पकड़ लिया जाता है। पुलिस दाखिल होने से पहले पूछती है कि आप इधर क्या ले रहे हैं, और आपका तजवीज़ करना है, या हालांकि उनका ये मिशन नहीं, ना वो पूछ सकते हैं, लेकिन उन्होंने भी बड़े धड़ल्ले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हल्का नंबर 1, 2, 3 से अपने कागजात नामजदगी दाखिल करवाए हैं। और देखिए अब वहाँ पर 8, 9 हमारे इनके पीटीए के कैंडिडेट हैं कि पार्टी किसको टिकट कंफर्म करती है। तो मेरी मुराद है जनाब मोहतरमा ज़ेबा नाज़ साहबा।
زیبا صاحب میں آپ کو بھی خوش آمدید کہتا ہوں. شکریہ. اور ان کے ساتھ جو ہمارے تیسرے ذہین فتین اور لاہور کے جو مالکان ہیں رحیم فیملی کے چشم و چراغ ہیں، اور انہوں نے بھی کئی الیکشن لڑے ہیں، کئی جیتے ہیں، کئی ہارے ہیں. پارٹی جس میں بھی وہ بات ڈر سے کر دیتے ہیں. اس وقت کیونکہ مسلم لیگ کاف جو کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی زد میں ہے، اور ان سے شریفوں نے وعدہ کر کے وہ وعدہ وڈرا کر لیا ہے، اور اسی کی بنیاد پر آج کل کچھ کیا آپس میں ان کی لہدے بھی ہو رہی ہے. تو مسلم لیگ کاف لاہور کے پریزیڈنٹ ہیں جناب میاں وحید صاحب، میں آپ کو بھی یہاں پہ اپنے شو میں وارم ویلکم کرتا ہوں. تو میں شروع کرتا ہوں حاجی عزیز الرحمان چند صاحب سے، کیونکہ انہوں نے بڑا پولائٹ رویہ اختیار کیا ہے اور یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن ہو جائیں، الیکشن ہوں، جیسے بھی ہوں الیکشن ہو جائیں، جس کی بنیاد پر کوئی حکومت کام منزل پہ آئے. اور اب تو مختلف حلقوں کی طرف سے یہ وعدے بھی آ رہی ہیں کہ پی ٹی آئی اور نون لیگ کو فارغ کر کے پیپل پارٹی کو آگے لایا جا رہا ہے. تو میں ملتمس ہوں جناب عزیز الرحمان چند صاحب، آپ یہ بتائیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو کہ کبھی پہلے چاروں صوبوں کی زنجیر تھی، گلگت بلتستان کی اور آزاد کشمیر کی، اب یہ کہیں نظر نہیں آ رہی. اور خاص طور پر اس الیکشن میں پنجاب میں اس میں وہ دم خم نہیں ہے جو کہ پہلے ہوا ہوتا تھا. اس میں کو آپ نے ہوم ورک کیا ہے، کوئی اس دفعہ اچھے طریقے سے جا رہے ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ایسے موقع پہ مجھے بلایا ہے جب ملک میں عام انتخابات ہو رہے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف میں آپ کے آگے رکھوں اور ہمارا پیغام پورے پاکستان میں آپ کے ذریعے جائے. اللہ کی مہربانی سے اور انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی آنے والے الیکشن میں جو 2024 میں ہو رہے ہیں اس میں بھاری اکثریت سے کامیاب ہوگی. اور پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ موقف ہے کہ سب کو آزادانہ الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت ہونی چاہیے. پاکستان کے عوام جس کو چاہے اس کو وہ منتخب کریں اور وہ اقتدار میں آ کے پاکستان کے عوام کی خدمت کر سکے. پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ موقف ہے. اور انشاءاللہ تعالی آپ نے کہا کہ پنجاب میں ٹھیک ہے، پہلے الیکشنوں میں پنجاب میں صورتحال پیپل پارٹی کی بہتر نہیں تھی. وہ ایک خاص مقصد کے تحت ہمیں سائیڈ لائن کیا گیا تھا. اگر آج بھی الیکشن غیر جانبدار ہوتے ہیں، جو کہ ہونے چاہیے ہر حالت میں غیر جانبدار، تو پھر انشاءاللہ پیپلز پارٹی کافی مارجن سے ہر جگہ سے کامیاب ہوگی، پنجاب سمیت پورے ملک سے. زیبا صاحب آپ یہ بتائیں کہ آپ کی پکڑ تکڑ بھی جاری ہے اور آپ کے کاغذات نامزدگی پورے پاکستان میں 2456 لوگوں نے داخل کیا، سب سے زیادہ ہے. تو یہ کس بات کا شور ہے کہ ہمیں کاغذ داخل نہیں کرایا جا رہے، ہمیں مارا جا رہا ہے، ہمیں پکڑا جا رہا ہے؟ یہ کوئی آپ اپنے ایڈورٹائزمنٹ تو نہیں کر رہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. احسان صاحب، پاکستان میں اس وقت الیکشن کی آمد ہے. کسی کو الیکشن لڑنے کے لیے ڈیل دی جا رہی ہے اور کسی کا بازو مروڑا جا رہا ہے. لیکن ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن کسی بھی صورت میں ہو، الیکشن ہونا چاہیے. الیکشن کا میدان لگے گا، جب موریں لگیں گی تو پتہ چلے گا کہ عوام کس کے ساتھ ہے. ہمیں کچھ شو بازی دکھانے کی کچھ ضرورت نہیں ہے. ہمیں اللہ نے بڑی عزت دی ہوئی ہے. میں یہ سمجھ رہی ہوں کہ میری یہ جو ان سے الیکشن میں آئے اور جس طریقے سے یہ پکڑ دھکڑ اور یہ کاغذات نامزدگی جو داخل کروانے جا رہے ہیں اور ان کے تجویز کنندہ اور تائید کنندہ کو وہ گرفتاری کر رہے ہیں، اس سے باز رہیں. کیونکہ الیکشن جو ہے اگر متنازع ہو گئے تو اس میں یہاں پہ میں کچھ اور ہی ماحول دیکھ رہی ہوں. کیونکہ ایک دفعہ 1970 ایسا ہوا تھا اور اس کا جو رزلٹ ہوا تھا وہی منظر کو ریپیٹ کیا جا رہا ہے. میں آج جس طریقے سے بات جو آپ کر رہی ہیں نا، یہ صرف چودھری پرویز الہی اور آپ یہ کر رہے ہیں جی، باقی کسی کو نظر نہیں آتا. دیکھیں ہونا تو یہ چاہیے تھا نا، جس طریقے سے پرویز الہی صاحب اور پی ٹی آئی میں عمران خان صاحب جو ان کو بیڈ کا نشان واپس ملا ہے نا، لیکن یہ ہر جگہ تکلیف
پیٹ میں ابھر رہی ہے. یہ رونے کی مجھے سمجھ نہیں آتی کہ پی ٹی آئی ایک بھرپور بڑی پارٹی ہے, اس کو نشان نہ دے کے یہ خوش رہیں گے. الیکشن پی ٹی آئی اگر نہیں لڑے گی تو یہ کہاں سے جیت جائیں گے؟ یہ پی ٹی آئی کے ووٹ کو ہراساں تو کر سکتے ہیں لیکن یہ ان کو نہیں پکڑ سکتے, ان کے دلوں پہ مورے نہیں لگا سکتے. اس لیے ان کو کہا ہے کہ الیکشن لڑائے. الیکشن کمیشن بھی آپ کا ہے, یہ آپ کے سارے ادارے آپ کے بنے ہوئے ہیں, آپ کے نگران ہیں, آپ انہی کے سر پہ تو بول رہے تھے. آج ایک طرف آپ کہتے ہو جی الیکشن کمیشن جانبدار ہے اور دوسرے غیر جانبدار بنا دیتے ہیں. آپ مجھے بتا دیں کہ جب آپ کے حق میں کوئی بات ہوتی ہے تو پھر صحیح ہے, اور جب کوئی وہ دوسری طرف بات کرے وہ غیر جانبدار بنا دیتے ہیں آپ. لیکن یہ ابھی دیکھیں یہ سارے کام الیکشن پہ چھوڑ دیں. شہباز شریف صاحب, ایک منٹ, شہباز شریف صاحب آج گئے ہوئے نا کراچی بھیک مانگنے کے لیے ایک سیٹ کے لیے, اور یہ اس دفعہ وہ چند ہزار ووٹوں سے ہارے تھے نا, اس دفعہ لاکھوں کے ووٹوں سے وہ ہاریں گے. میاں صاحب آپ یہ بتائیں, یہ جو ہماری بحث جاری ہے اس میں کیونکہ مسلم لیگ کا آپ کا بڑا رول ہے, عام ہے, آپ اتحادی رہے ہیں 16 ماہ بھی, اور اس وقت آپ بی سی جس پہ بھی آپ ہیں, اور اپنے میاں نواز شریف صاحب کے گھر بھی گئے ہیں, یہاں آپ سے قائدین سے ملاقات, 4 ہی بندے تھے, 5واں کوئی بندہ نہیں تھا, نہ لاہور تھا, نہ پنجاب تھا, نہ کوئی اور تھا. اب اس وقت جس گمبھیر صورتحال ہے مسلم لیگ کا, آپ کی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے بارے میں آپ کی پارٹی کے اندر کیا ارتاش ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں یہاں صاحب اپنی پارٹی کی بات کرنے سے پہلے حاجی صاحب نے آپ نے سوال جو کیا ہے وہ زیادہ اہم بات ہے, جو کرنے والی بات ہے وہ زیادہ اہم ہے کہ ایک زمانے میں محترمہ بے نظیر کو جو ہے نا وہ 4 صوبوں کی زنجیر کہا جاتا تھا. میں نے کہا میں کہتا ہوں کہ یہ ایک بات تھی, اور پاکستان پیپلز پارٹی اس وقت پورے پاکستان کی جماعت تھی. اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ یہ اب جو ہے نا وہ جو میں, حالانکہ ہم تو ہیں بالکل اپنی پارٹی کی بات کرنی ہے میں نے, لیکن اس وقت ایک اور پارٹی اس طرح پورے پاکستان کے اندر اس وقت ہے. یہ جو کھیل ایک عرصے سے کھیلا جا رہا ہے اس کو آج سے نہیں ہے, یہ جب سے پاکستان کے اندر الیکشن شروع ہوئے ہیں, یہ جب سے پاکستان کے اندر الیکشن شروع ہوئے, آپ کسی بھی الیکشن کو اٹھا کے دیکھ لیں, کوئی ایک الیکشن بھی آپ اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ صاف اور شفاف الیکشن ہوا ہے. جب بھی ہوا ہے اسی طرح سے یہ پارٹیوں کو آپ دیکھیں کہ صوبوں تک محدود کرنے کی, جو حاجی صاحب نے بڑے اس کو میٹھے سے انداز میں بات کی, لیکن وہ کھل کے بات ہونی چاہیے. یہ بات نہیں ہوگی, صاحب انداز ہی میٹھا ہوتا. ہاں, اگر یہ بات نہیں ہوگی تو میرا خیال ہے ہم تاریخ سے اور ہم آنے والے اپنی جو نسلوں سے زیادتی کریں گے. مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں آج دیکھنا ہے کہ اگر پاکستان کو کسی چیز نے جوڑ رکھا ہے تو وہ جو سارے صوبوں کے اندر جو جماعتیں ہیں انہی کی وجہ سے ہماری سیاست نے اور ملک نے آگے جانا ہے. یہاں بدقسمتی یہ ہے کہ جو جماعت تھوڑا سا جن کی پورے ہر جگہ پہ پذیرائی ہوتی ہے, جن کا ووٹ ہے, ان کو محدود کر دیا جاتا ہے خاص اپنے صوبوں کے اندر. اور یہ میرا خیال ہے یہ اپنا صوبہ, اگر یہ بات ہوگی تو یہ بات تو پہ چلی جائے گی. وہی 70 والے معاملے میں مشرقی پاکستان اور مغربی پاکستان کی جو بات کی تھی وہ یہی بات ہوئی تھی کہ ادھر تم اور ادھر ہم کے جو میڈم نے بات کیا. جی بالکل, میں سمجھتا ہوں کہ آج اگر یہ معاملہ یہاں پہ حل نہ ہوا, اور الیکشن جس طرح سے حاجی صاحب نے کہا, میڈم نے کہا کہ جناب اگر صاف اور شفاف الیکشن نہیں ہوتے اور اس کے بدلے میں جو رزلٹ آئے گا اس کو نہ کسی نے تسلیم کرنا ہے, اور اگر یہ رزلٹ تسلیم نہیں ہوتا تو آپ دیکھیں کہ پاکستان کے اندر جو عدم استحکام پہلے سے ہے سیاسی وہ برقرار رہے گا. اور جب یہ برقرار رہے گا نہ آپ کی معیشت چلے گی, نہ آپ کا ملک چلے گا, نہ آپ کو دنیا کے اندر جس طرح سے پہلے آپ کے ساتھ ہو رہا ہے وہی ہوگا. اور آج یہ میرے خیال میں اس الیکشن کو بالکل جو ہے اس نظر سے, اگر میں ان جو اس وقت جن کے اختیار میں ہے بات, کیونکہ بات انہی سے کرنی چاہیے نا جن کے اختیار میں بات ہے, کہ ان کو بار بار آپ کے ساتھ جب بھی مجھے موقع ملا میں نے یہ بات کی ہے کہ ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ پاکستان کو اگر لے کے چلنا ہے تو خدا را اس کے جو ہے نا اس کو آنے والی نسلوں کے لیے, پاکستان کے لیے آپ لوگوں کی رائے کو مقدم رکھیں. جو جمہوریت کی بات کرتے ہیں تو جمہور کی بات سنیں. صاحب یہ بتائیں کہ آپ کی پہلی پارٹی ہے جس نے 10 نکاتی پروگرام ایجنڈا دیا ہے, منشور دیا ہے, اور اس میں وہ تمام باتیں وہی شامل صاف اٹھا کے پھر آپ نے دے دی ہیں, کوئی نئی چیز اس میں نہیں ہے. تو کیا یہ اس منشور سے آپ عوام میں زیادہ پذیرائی حاصل کریں گے؟
मकसद तो है पाकिस्तान के अवाम की खिदमत करना, और बिलखसूस वो तबके जो पिसे हुए हैं, गरीब लोग हैं, उनके लिए इस वक्त सबसे अहम मसला पूरे मुल्क के अंदर जो मिडिल क्लास का और लोअर क्लास का है वो है बिजली और गैस के बिल। ठीक ठीक। इनके लिए जो भी हुकूमत आए उसको खुसूसी तवज्जो देनी चाहिए। और यानी आपके चेयरमैन ने टिपिकली कहा है कि 300 यूनिट वालों का बिल हम अदा करेंगे। जो चेयरमैन साहब ने कहा उन्होंने सही फरमाया है, और इंशाल्लाह जो उन्होंने कहा है पीपल्स पार्टी उस पर अमल भी करेगी। उधर सोलर के ज़रिए हम जो यानी ये पॉसिबिलिटी है। देखो ना, मोस्टली लोग 300 यूनिट जलाते हैं, ज़्यादातर जो लोग जी हैं। अच्छा, और उनकी आबादी भी ज़्यादा है, तनासब भी ज़्यादा है। क्या ये हुकूमत कांट अफोर्ड इट? तो आप सोलर दें ना, सबको सोलर दें। जो सोलर- आप नहीं, जो सब्सिडी दे रही है, यानी आपका कहना ये पॉसिबिलिटी है। बिल्कुल है, क्यों नहीं बाकी है? बाकी नकात सब- में उन्होंने यही कहा कि हम ये चीज़ बढ़ा देंगे, तनख्वाहें डबल कर देंगे। नहीं तो पहले जब भी पीपल्स पार्टी की हुकूमत आई उसने तनख्वाहें बढ़ाई हैं। अच्छा, जब प्रेसिडेंट रहे हैं, जरदारी साहब रहे हैं, उन्होंने तनख्वाहें डबल की। और उसके बाद इस मरतबा भी ये शहबाज साहब प्राइम मिनिस्टर थे, ये नहीं मान रहे थे। पीपल्स पार्टी ने जोर दे के जो तनख्वाहें बढ़ाई थी, पीपल्स पार्टी की वजह से बढ़ी है। अच्छा, इस वक्त पीपल्स पार्टी में और मुस्लिम नून में क्या ठन गई? पहले बहन भाई थे, पहले उससे पहले बेनज़ीर और नवाज शरीफ बहन भाई थे, अब बिलावल और मरियम बहन भाई बने। अब क्या हुआ है? क्या बंदरबांट में कोई खसारा हो गया पीपल्स पार्टी को? नहीं, कतई तौर पे ऐसी बात नहीं है। इलेक्शन तो हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इंडिपेंडेंट अपना इलेक्शन लड़ा है, अच्छा और उसमें वो चारों सूबों में जीती है। अच्छा, कश्मीर में हमने हुकूमत बनाई, गिलगित बल्चिस्तान में भी। वो तो अभी बनाई है आपने। हाँ, नहीं पहले भी तो हम बना चुके हुए हैं ना, उससे पहले भी हमारी हुकूमत बनी थी। जी जी। तो पीपल्स पार्टी तो हमेशा पूरे मुल्क में हर जगह पे मौजूद है, पहले भी मौजूद थी, अब भी मौजूद है। वो मैंने पहले आपको कहा कि ये जब बीबी साहब प्राइम मिनिस्टर बने तो 90 में ये कोशिश की गई कि पीपल्स पार्टी को साइडलाइन किया जाए। फिर 93 में कोशिश की गई, मगर वो उनकी कोशिशें कामयाब नहीं हुई। अच्छा, ये साइलेंट कौन करता है? अब देखो ना, जिस तरह 2018 में नून लीग के साथ ये किया जा रहा था, अब पीटीआई के साथ किया जा रहा है, उससे पहले आपके साथ किया जा रहा है, और आप भी ये बात कर, ये करता कौन है? उसको क्यों नहीं पकड़ते? हाँ, ये आपने सही कहा। आप आवाज़ उठाएं, हम आपके साथ हैं। ये हम तो हर वक्त मीडिया तो आवाज़ उठाता है, तो पीपल्स पार्टी लेकिन हर बात ना लाडला बनता करता है, सुपर लाडला बनने के लिए उन्हीं की बात करता है जो इक़्तिदार देने वाले लोग हैं। पीपल्स पार्टी और इस वक्त भी ये जंग है, यही है ना कि सुपर लाडला कौन है। पीपल्स पार्टी ने तो हमेशा पाकिस्तान की बात की है, मुल्क की बात की है, पाकिस्तान के अवाम की बात की है। कायदे अवाम हो या बीबी साहब हो या प्रेसिडेंट जरदारी साहब हो या बिलावल साहब हो, पीपल्स पार्टी की नज़र में सबसे पहले जो है वो है अवाम की खिदमत करना और उनको नहीं, उनके मसाइल को हल करना। आप कभी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ नहीं गए? नहीं, मैं तो आज तक नहीं गया, ना मेरी कभी किसी को मैं मिला हूँ। मैं तो अपनी पार्टी के अलावा किसी से सलाम तो नहीं, मैं पार्टी की बात कर रहा हूँ, आपकी बात नहीं कर रहा। मैं पार्टी की बात लाडला बनने के लिए कोशिशें जारी हैं। हाँ, हम कोशिश करते हैं अवाम के लाडले बने, यानी एस्टेब्लिशमेंट के नहीं, फौज के नहीं, अवाम के लाडले बने। जिनके वोट से हमने आना है उनसे प्यार करना चाहिए, उनसे मोहब्बत करनी चाहिए, उनके नाम नखरे मतलब खाने ये अब चाहिए। पीटीआई में और अपनी पीपल्स पार्टी में कोई मोहब्बतें पिंगें बढ़ रही हैं और वो एक दूसरे की रिस्पेक्ट उन्होंने शुरू कर दिया है। इसमें क्या राज है? क्या आपने को अंदर से कोई ऐसा चाल चली है कि नून लीग को पछाड़ने के लिए कोई ऐसी बात है, या कि? अहसान साहब, पहली बात तो ये है कि मैं पहले एक छोटी सी अपने भाई की बात का जवाब देना चाहूँगी कि ये 18 माह की इनकी हुकूमत रही, नून लीग के साथ इन्होंने हुकूमत चलाई और इनको पाकिस्तान का कोई गरीब बंदा नहीं नज़र आया, कोई गुर्बत नज़र नहीं आई, इनको कोई महंगाई नज़र नहीं आई, इनको कोई ऐसा पाकिस्तान का। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने पीटीआई की हुकूमत में महंगाई के खिलाफ कराची से इस्लामाबाद तक मार्च किया था। कोई बात नहीं की थी, मार्च किया होगा। महंगाई के खिलाफ। सुने मेरी बात सुने, मैंने आज तक इनके मुंह से, चाहे वो बिलावल भुट्टो साहब है, नवाज शरीफ साहब है, मरियम शहबाज शरीफ साहब हैं, कभी महंगाई पे, कभी पाकिस्तान की मशत पे उन्होंने बात नहीं की। पाकिस्तान में सिर्फ ये लोग
पैसा इकट्ठे करने आते हैं और पैसा इकट्ठा करके चले मैंने जाते हैं। याद कराया बराबर भुट्टो मेरी- जरदारी ने कराची से इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च किया मुझे महंगाई के पता है खिलाफ। एहसान अब आपका साहब, तो मुझे बात पता है, थी। मुझे पता है किया उन्होंने लॉन्ग हाँ। मार्च। वो तो जहाज़ों से ही नीचे नहीं उतरे थे, उन्होंने लॉन्ग मार्च करके आवाम के ऊपर, उन्होंने वोट लेने थे, कम से कम उनको कोई ना कोई काम तो करना था ना। ये ज़ेबा नाज साहबा मैं- से हमारी गुफ्तगू जारी है, तो हम लेते हैं यहाँ पे छोटा सा वक्फा। वक्फे के बाद आते हैं तो हम जनाब मियाँ भाई साहब से ये पूछेंगे कि पाकिस्तान में इस वक्त ये चूहे बिल्ली का खेल जारी है, और एक को हुक्मरान बनाकर लंदन से लाया गया है, दूसरे को जेल में जकड़ा हुआ है, और तीसरे जरदारी साहब और बराबर भुट्टो जरदारी बड़ी ऊंची लंबी छलांगे मार रहे हैं। क्या हुकूमत का रुख और लाडला बनने का उनका मौका आ गया है? हम मियाँ भाई साहब से पूछेंगे ब्रेक के बाद। ब्रेक से पहले ज़ेबा नाज साहब से बात कर रहे थे, बड़ी गर्म और तुर्श बात हो रही थी, लेकिन मैंने अभी सवाल छोड़ा था जनाब मियाँ भाई साहब से, तो मैं मियाँ भाई साहब से मुल्तमस हूँ वो मेरे सवाल का जवाब दें। जी ना साहब, ये जो खेल है मैं तो पहले ही बात कर चुका हूँ कि ये एक कभी लाडला सुपर लाडला। हाँ, लाडला सुपर लाडला। और इसमें बदकिस्मती ये है कि ये उनसे ज़्यादा बड़ा कसूर है जो लाडले बनते हैं। सबसे ज़्यादा बड़ा कसूर है खुद सियासतदानों का। जब तक ये खेल खेलते रहेंगे, आप देखेंगे पीपल्स पार्टी ने सबसे पहले जितनी ज़्यादा उनकी तकालीफ उन्होंने बर्दाश्त की हैं वो किसी से कम नहीं सही है। बात। उन्होंने जलावतनियाँ भी और उनकी फांसियाँ, शहादतें कोड़े, भी, सब हाँ। कुछ हुआ, ठीक है। उसके बाद नून लीग पे भी ये वक्त आया। अब नहीं, नून लीग पे ऐसा बाबू तो भाग जाते हैं। नहीं, लीडरशिप जरूर भागी है, लेकिन यहाँ पे वर्कर्स के साथ उनके भी ऐसा हुआ है। और मैं समझता हूँ कि ये सब पे अभी जो है ना वो पीटीआई उसको भुगत रही है। तो जब तक ये लोग इकट्ठे नहीं होते, मैं नहीं समझता कि कभी ये अपनी इज्जत और ये अपनी जो है ना, जैसे वो पंजाबी में कहते हैं अपनी दाढ़ी किसी खुद जो है ना वो दूसरों के हाथ में पकड़ाया हुआ है। अगर जमहूरियत की बात करनी है, जमहूर की बात करनी है, तो अवाम के नुमाइंदे तो आप हैं, 25 करोड़ के नुमाइंदे आप हैं, आपके इख्तियार होने चाहिए। जबकि आप हर बंदा जो है ना जो मांगता है इख्तियार वो किसी और से मांग रहा होता है। वो चाहे हाजी साहब कहें कि नहीं एस्टेब्लिशमेंट से, आज जरदारी साहब से भी उन्हीं से मांग रहे हैं, नवाज शरीफ भी उन्हीं के जरिए आया है, खान साहब भी अंदर बैठे उन्हीं से ही मांग रहे हैं। बदकिस्मती ये है कि काश ये अपनी आवाम पे और अपने साथियों पे, ये एक हमारा देखें एक बरादरी है, एक ख़ानदान है, सियासत जो है हम सारे एक हैं। अगर हम ये सोच के चलें कि जनाब हमने सियासतदानों ने आपस में फ़ैसले करने हैं, ये हमारा इख्तियार है, ये हमारी डोमेन में उनका जो है ना बाकी लोगों का दखल नहीं होना चाहिए। लेकिन जब होगा, जब हम इकट्ठे होंगे, जब हम ये जो रूल्स हैं गेम के वो हम तय करें, ना कि कोई और तय करे। बदकिस्मती ये है कि हर बंदा जो है ना वो उनका लाडला बनने के लिए उनको अपनी खिदमात हर वक्त पेश कर रहा होता है। और इससे पहले मैं एक और बात करता जाऊँ, अभी हाजी साहब से आपने जो सवाल किया वो बड़ा अहम सवाल है जो आपने मंशूर का कहा। अब हर पार्टी 300 यूनिट की बात कर रही है, हर पार्टी बेनज़ीर प्रोग्राम का कर रही, कोई एहसास प्रोग्राम का बात कर रही है, हर बंदा जो है ना गरीब की बात कर रहा है। मुझे ये बताएं कि आएगा कहाँ से? पहले तो ये बता देना कि पाकिस्तान के अंदर ये पाकिस्तान की मैशत का दरवाज़ा बंद कर दिया इन्होंने। आज मुझे बताएं कि आएगा कहाँ से? कर्ज़ों से। इसी तरह से कि हर बार जो है ना आप बाहर से कर्जे उठाएंगे और आके यहाँ पे गलियां सड़कें बना के आप ये बताएंगे। आप हाजी साहब यहाँ पे गवाह बैठे हैं, हम लोग एक ज़माने में इकट्ठे जो है ना वो हमारे सीनियर हैं, सियासत करते रहे। मुझे ये बताएं कि क्या कभी भुट्टो साहब का, बेनज़ीर का क्या ये मंशूर था? वो पाकिस्तान को आगे लेके चलने की बात की जाती थी, तब पाकिस्तान की मैशत की बात होती थी, पाकिस्तान के वकार की बात होती थी, खारजा पॉलिसी कुछ और थी हमारी। आज सिर्फ गली सड़क मोरी तक रह गई है सियासत। आज पाकिस्तान के अंदर इस बात को यहाँ तक खींच के ले आए आप कि जनाब सिर्फ जो बंदा किसी की गमी खुशी में जाएगा, जो फौतगियों में जाएगा, जो किसी की शादियों में जाएगा, वो लीडर है। आज आपने चोरों, डाकुओं, लुटेरों को बिठा दिया पार्लियामेंट के अंदर, उनको तो आज तक ये भी नहीं पता कि इसका नाम क्या है, जहां हमने जाना है। आज मैं समझता हूं कि वो जो स्क्रूटनी कर रहे हैं उनसे ये सवाल कर रहे हैं कि आप जिस जगह के लिए पेपर जमा कराएं उसका नाम ही बता दें। उनको ये भी नहीं पता कि हम कानून साज असम्बली के लिए जो है ना कानून साजी का खाक पता है, इनको ये पता है सिर्फ गली में। आपने भी कागजात नामजदगी दाखिल कराए हैं,
آپ کو بھی ان مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے جو پی ٹی آئی کو ہوا ہے؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ ہمیں تو جی کسی نے نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہوئی، نہ میں نے دیکھی ہے، ٹھیک اور ہے۔ وہاں پہ میں نے پی ٹی آئی کے دوست بھی دیکھے ہیں، ہم، سبھی آئے ہیں۔ ہم، اگر کوئی ڈر کے نہیں آیا تو وہ اپنے طور پہ ہی نہیں آیا۔ میں اس وقت آپ دیکھیں کہ سب سے زیادہ پیپر جو اس وقت جو جمع ہوئے ہیں وہ پی ٹی آئی کی طرف سے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، کسی کو کوئی اس وقت مسئلہ نہیں ہے، یہ پروپیگنڈا بھی ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میں ایک بات اور بتاؤں کہ جو ہمارا میڈیا ہے اس کا کردار بھی کوئی اچھا اس معاملے میں نہیں ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھیں کہ کل شام محمود قریشی کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے وہ اس کو جو ہے نا، وہ آج میڈیا وہاں پہ بجائے اس کے کہ وہ یہ کہے کہ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، ایک آپ کا جو ہے نا فورن منسٹر رہا ہے بندہ، اس کی کوئی عزت، کوئی اس کا احترام یہ ہونا چاہیے تھا کہ اگر اس کو سپریم کورٹ نے وہاں پہ بیل ملی ہے تو انہیں اگر دوسرے مقدمے میں پکڑنا بھی ہے تو اس کا بھی کوئی طریقہ کار ہے۔ آپ نے ذلیل کیا وہاں پہ اس کو، اس کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے وہ بہت زیادتی کی ہے، اور آج میڈیا یہاں پہ بیٹھ کے وہ پچھلی ہر بار یہ دہرایا جاتا ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوا تھا، اس کے ساتھ کیا ہوا۔ بھائی آپ نے کہیں رکنا ہے کہ نہیں؟ آپ نے آج میڈیا میں بیٹھے لوگ وہ صرف یہ بتا رہے ہیں کہ جو ایجنڈا ان کو جو بتا دیا جاتا ہے، جو لکھا پڑا ہے وہ بتا رہے ہیں۔ آج پاکستان کا بیڑا غرق کرنے میں آپ کے آج صاحب یہ بتائیں، آپ یہ جو بہت اچھی بات کی آپ نے، پکڑ دکڑ کا، اور کبھی آپ پہ بھی رہا ہے یہ، اور اس وقت یہ جو صورتحال ساری الیکشن کے موقع پہ ہے، اگر بلے کا نشان پرماننٹ کے پاس رہنے دیا جاتا، نہ لیے لے دے نہ ہوتی، تو اس سے کوئی فرق تو نہیں پڑتا تھا۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ جو ایک اچھا کام ہو سیاسی پارٹی سارے اس کو دہرائیں۔ اب شہباز شریف اور مولانا فضل الرحمان اس کے خلاف جا رہے ہیں کہ ان کو بلے کا نشان نہیں ملنا چاہیے، یہ زیادتی کی ہے، یہ پشاور کورٹ نے فیصلہ غلط دیا ہے۔ اس بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں، میں تو پہلے بھی میں نے یہی کہا تھا کہ پاکستان کے اندر ہر شہری کو یہ حق حاصل ہونا چاہیے کہ وہ اپنی مرضی کا نمائندہ منتخب کرے، اور تمام پولیٹیکل جماعتوں کو یکساں آزادی ہونی چاہیے تاکہ وہ ان کو جو ہے میدان، صحیح کھلا میدان ملے، اور وہاں پہ جس کو بھی اللہ عزت دے، پاکستان کے عوام جس کو چاہے وہ کامیاب ہو۔ باقی کاغذات سب کے جمع ہونے چاہیے۔ باقی یہ آپ نے نشان کی بات کی تو وہ ضیاء الحق نے نشان تو پیپل پارٹی سے بھی چھین لیا تھا۔ یہی باتیں جو میری پرانی بات- ہے نا، میں- یہ پرانی باتیں جب تک لوگ چھوڑیں گے نہیں نا کہ اس کے ساتھ یہ ہوا تھا تو ان کے ساتھ کیوں نہیں ہو سکتا۔ میڈم بات تو ایسا سننا بات آپ۔ یہی باتیں ہیں نا، میڈم بات تو پرانی سنیں۔ پرانی جب کھول میڈم جائیں یہ گے۔ موچی دروازہ نہیں ہے، بات سنیں آپ نہیں، میری۔ ہم جب بھی- آپ ہم بول بھی- رہے، آپ بول رہے تھے میں بولنا تھا۔ نہیں، میں وہی ایک تو آپ بات میری کرنا بات چاہ رہی ہوں کہ آپ جب تک یہ پرانی رینیو آپ نہیں کریں گے صاحب نا۔ کو بولنے دیں۔ جی صاحب تو آپ کی اب بات میں کریں، یہ بات کہہ کریں رہا آپ، ہوں کہ بات کریں آپ۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا نشان تھا تلوار۔ جی تلوار ہم سے چھین لیا۔ بی بی صاحبہ جب آئے لاہور میں، آپ بھی ہمارے ساتھ اس جدوجہد میں شامل تھے۔ 10 اپریل کو جب آئے، میاں بھائی صاحب بھی سارے، سب پورا ملک بی بی کے استقبال کے لیے باہر نکلا ہوا تھا۔ ٹھیک۔ تو ہمارے پاس تلوار کا نشان نہیں تھا، ہم نے تیر کا لے لیا، اور پھر ہم نے 88 میں اللہ کی مہربانی سے پورے ملک سے پاکستان پیپل پارٹی جیتی۔ تو یہ تو ہمارے ساتھ بھی یہ ہو چکا ہوا ہے نا، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ یہ تو وہ ایک کیسٹ نکالتے ہیں دوبارہ لگا دیتے ہیں۔ یہ نہیں ہونا چاہیے، نہیں ہونا چاہیے، یہ غلط ہے، اس کو ختم ہونا چاہیے، ختم ہونا ہاں، چاہیے۔ ہاں۔ ہر جماعت کو اس کا نشان، اس کو آزادی ہونی چاہیے، وہ اپنے جو امیدوار ہیں وہ کاغذات جمع کرائیں، وہ الیکشن میں، مگر یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ ہر ایک کو چور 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 ہیں۔ یہ بھی کوئی طریقہ نہیں ہے نا کہ ساری دنیا ہی چور ہے۔ یہ چور کو چور نہ کہیں تو کیا کہیں؟ نہیں، وہ چور کو ضرور چور کہے، آپ تو ہم سب کو چور کہتے ہیں۔ یا خان صاحب نے تو 3 سال حکومت کی، یہ 4 سال وہ چور سے نیچے اترے نہیں ہے، وہ ان کا تو لفظ ہی یہ تھا، کسی کو انہوں نے بخشے ہی نہیں ہے۔ چاہتا صاحب آپ تو وہ پابند سلاسل ہیں، اب تو انہیں معاف کریں، آپ چھوڑیں میں ان کو۔ نہیں معاف، آپ میں نیکسٹ نے کریں معاف، میں نے اب بات معاف صرف کرنا۔ بات جو کرنے والی ہے نا کہ یہ جو الیکشن آ رہا ہے 8 فروری ہم تو یہ کہتے ہیں کہ پورے ملک میں تمام جماعتوں کو آزادی ہونی چاہیے، پیپلز پارٹی کو، نون لیگ کو، کاف لیگ کو، پی ٹی آئی کو، تمام پاکستان کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں ان کو آزادی ہونی چاہیے، ان کو جلسہ جلوس کاغذات جمع کرانے کے جو بھی ہے ان کو بالکل، ان کو غیر جانبدار امپائر ہونا اچھا چاہیے۔ میرے بھائی صاحب، میں نے جو آپ سے سوال پوچھا، آپ پتیری گلی سے نکل جاتے ہیں، پگڈنڈی سے نکل جاتے ہیں، دیٹ از ناٹ وے۔ آپ کی پارٹی کی بات کی ہے، اس کا آپ نے جواب کیوں نہیں دیا؟ دائیں بائیں گھما کے کر رہے ہیں آپ، کبھی اس کو بھی کہ اس پہ اپنی بات کی تو کیوں نہیں کرتے؟
मेरी पार्टी का क्या पूछ रहे हैं अभी, हम तो अपने पेपर फाइल किए हैं, इंशाल्लाह हम इलेक्शन लड़ रहे हैं अच्छा, और लड़ेंगे इलेक्शन। पार्टी के जो है ना वो निशान से नहीं लड़ेंगे। ये इत्यादी नहीं आप इनके? नहीं, इत्तेहादी होना अलग बात है, लेकिन आपने मेरा जाती मौक़िफ़ हमेशा आपको पता है कि मैं तो बिल्कुल सीट एडजस्टमेंट के हक में ही नहीं। ठीक है, चाहे अच्छा। हारे चाहे जीते, हम मैं तो चाहता हूँ कि जनाब हम अपनी ये हुई ना बात, ये पहचान बताया ना की बात हमेशा। लोगों को। हाँ ठीक है, पार्टी की पॉलिसी अपनी जगह पे, लेकिन मैं ये बात करता हूँ हाजी साहब से अभी बात जो की है ना, यकीन माने कि वो 10 अप्रैल वाला जो मामला है, कोई बात नहीं, पूरा पाकिस्तान, पूरा लाहौर इस तरह का आज तक पाकिस्तान ने मंजर नहीं देखा। हमने भी देखा ही वो। बीबी मैंने कहता हूँ जी इस तरह का उसके बाद किसी ने वो मंजर किसी ने नहीं देखा, ठीक है। लेकिन उसमें एक बात बहुत अहम है, बहुत अहम है, जिसको शायद आज तक किसी ने मंजर आम पे ये बात की नहीं है। उस वक्त थे जुनेजो वजीर आजम, ऐसा ही है। अगर आप माजी की बजाय करंट पे रहे, इस वक्त जो शहबाज शरीफ कर रहा है, नवाज शरीफ कर रहा है, सर वही बताना आसिफ अली जरदारी करता है, बिलावल कर रहा है, मौलाना फजल रहमान कर रहे हैं, शुजात कर रहे हैं, उनकी बात करें आप। जब तक आपने माजी को नहीं देखेंगे आप कैसे सीखेंगे? मुझे ये बताएं कि उस वक्त अगर जुनेजो नहीं होते वजीर आजम, तो उस वक्त भी ये कोशिश हो रही थी कि बीबी का रास्ता रोका जाए, इनको ना आने दिया जाए। ठीक, उस बंदे ने एक जमहूरियत की जो है ना एक सही रीत डालते हुए उस बंदे ने मौका दिया। भाई साहब गवाह है, मैं भी पीपल्स पार्टी में था, इनके साथ हम लोग साथ थे। उस वक्त उस बंदे ने एक काम किया और बेबी को बकायदा हर तरह से जो है ना वो आज़ादी के साथ आई। जो जितना बड़ा पाकिस्तान ने वो जुलूस देखा, जलसा देखा, इससे बड़ा आज तक पाकिस्तान नहीं देख सका। मसला ये है कि आज भी अगर उन लोगों को, उन कुत्तों को जो जमहूरी हैं, उनको ये मौका दिया जाए, उनको पाबंदे सलासल ना रखा जाए, उनको जो है ना बार बार ये खेल जो है, आप उन लोगों को, हाजी साहब ने गिला किया चोर डाकू सबको, ये बिल्कुल ठीक बात है। मौका मिला खान साहब को ये इंतकाम छोड़ के, अगर वो पाकिस्तान की और ये सारे कुंबे को जो सियासी कुंबा है इसको साथ लेके चलते तो शायद जबरनाथ साहब आप ये बताएं, अगर अब आपको मौका मिलता है तो आप ये इंतकामी सियासत का से जारी रखेंगे या सबको माफ करके मुल्क को आगे बढ़ाएंगे? नहीं इंसान साहब, हम तो ना पहले इंतकाम ले रहे थे और ना अब लेंगे। हम तो पहले भी पाकिस्तान को चलाने की कोशिश कर रहे थे। और ये जो हवाई जो उड़न तश्तियां आ जाती हैं बीच में पाकिस्तान को डिस्टर्ब करने के लिए, हुकूमत को डिस्टर्ब करने के लिए, उन्होंने किया और पाकिस्तान को आज इस नीच पे ला के खड़ा कर दिया। हम पाकिस्तान की बेहतरी के लिए काम करना चाहते हैं, अवाम की बेहतरी के लिए काम करना चाहते हैं और पाकिस्तान को रिलीफ देने के लिए। देखे ये हेल्थ कार्ड जो ये 7 लाख आपसे ये पूछा है कि ये इमरान खान साहब ने इंतकामी सियासत को जारी रखेंगे कि यहाँ को मुल्क की बेहतरी के लिए, ये मुल्क की बेहतरी के लिए बात हो रही है जी, मुल्क की बेहतरी के लिए बात कर रहे हैं। हम मुल्क को बेहतर से बेहतर करेंगे इंशाल्लाह ताला, और इमरान खान साहब आएंगे और पाकिस्तान की डोर वो ही संभालेंगे और आप देखेंगे कि पाकिस्तान उसी तरीके तरक्की करेगा जिस तरीके से पहले तरक्की कर रहा था। बुज़दार की क़यादत में देखे बुज़दार देखे बुज़दार की बात मैं नहीं कर रही, मैं इमरान खान साहब की बात कर रही हूं। आपने 3.5 साल मुसल्लत रखा हम पे। ये मैंने भी बहुत दफा एक प्रोग्रामों में नहीं कहा, 1000 प्रोग्राम में कहा कि इमरान खान साहब की ये गलती थी। वजीर आला पंजाब परवेज इलाही साहब को बनाना चाहिए था और उन्हीं की बात हो रही थी। अंदर से उनकी भी पार्टी में कुछ ऐसे लोग थे जो ये पसंद नहीं करते थे कि वजीर आला पंजाब परवेज इलाही साहब होते, लेकिन बुज़दार साहब आए। तकरीबन 180 लोगों में कोई बंदा काबिल नहीं, बुज़दार साहब आए और उन्होंने पंजाब का बुरा हाल किया। इसको हम तस्लीम करते, अपनी गलती समझते। लेकिन हम से पूछते हैं जान साहब, ये इंतकाम की सियासत खत्म होनी चाहिए कि नहीं होनी? बिल्कुल खत्म होनी चाहिए। तो कैसे खत्म करेंगे आप? क्योंकि अभी बिलावल ने बात की, साथ उन्हें चुमका भी लगा दिया कि भी अगर वो उस वक्त ये ना कहते तो ये मसला नहीं था। देखिए, मैं पहले भी मैंने ये अर्ज किया, अब भी कह रहा हूँ और ये कहते रहेंगे कि आज हमारा प्रोग्राम आखिरी मरहले में है। पाकिस्तान के अवाम के लिए, पाकिस्तान के अवाम के लिए हमें उनकी गरीब लोगों के लिए वो इलाके जिनमें तरक्की नहीं है, वो जहाँ पे लोगों के मसाइल हैं, उनके मसाइल हल करने के लिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए, ना कि आपस में एक दूसरे की टांगें खींचे। हम सब मिलके इस मुल्क के लिए, मुल्क के अवाम के लिए हमें खिदमत करनी चाहिए। इलेक्शन के मौके पर हमें क्या रवैया इख्तियार करना चाहिए? पुरअमन रहना चाहिए,
اپنے ووٹ کا استعمال کرنا چاہیے اور صحیح ووٹ کا استعمال کرنا چاہیے، تیر پہ مور لگانی چاہیے۔ اچھا حاجی صاحب آپ اپنا پیغام دیں کہ آپ کی پارٹی جو ہے یہ کیا پیغام عوام کو دیتی ہے کہ آپ نے کس کی گاڑی میں بیٹھ کے جانا ہے، کس کا کھانا کھانا ہے اور ووٹ کس کو ڈالنا ہے؟ نہیں احسان صاحب دیکھیں، ہم تو عوام کو بڑا شعور مل گیا ہے۔ عمران خان صاحب نے ایک ہی تو کام بہترین کیا ہے جو عوام کو شعور دے دیا ہے، ان کو پتہ چل گیا کہ کون غلط ہے قائد کون عوام صحیح نے ہے۔ دیا تھا، وہ عمران خان صاحب نے پیپلز اس کے پارٹی نے بعد وہ دیا تھا۔ پرویز الہی صاحب نے، عمران خان صاحب نے عوام کو ریلیف دیا ہے، عوام کو بتا دیا ہے کہ چور لٹیرے ڈاکو یہ سارے صرف عوام کو لوٹنے آتے ہیں اور لوٹ کے چلے جاتے ہیں۔ اس دفعہ آپ پیغام دے، پیغام آپ نے مضبوطی سے ٹھپا لگانا ہے بلے پہ، اور انشاءاللہ آپ کا محافظ، آپ کا منصف عمران خان صاحب۔ جی میاں صاحب آپ یہ بتائیں کہ آپ کا کیا پیغام ہے 8 فروری کے لیے تاکہ ماحول ٹھنڈا رہے، اچھا رہے، الیکشن اچھی ہو جائے؟ ماحول تو بن ہی نہیں رہا۔ اچھا ماحول ہے کیا، مجھے یہ بتائیں، ماحول تو بن ہی نہیں رہا۔ الیکشن میں ایک ہی جو ہے نا پنجاب کے اندر خاص طور پہ ون وے ٹریفک ہے، ایک ہی پارٹی جو ہے نا وہ اس کے جناب آج تمام محکمے جو ہے نا ان کے پاس ہیں، تمام چیزیں ان کے پاس ہیں، ایک پری پول ریگنگ جو ہے نا وہ سٹارٹ ہے، دوسرے کسی بندے کو موقع نہیں ہے، نہ کوئی میٹنگ کر سکتا ہے، نہ کوئی جلسہ کر سکتا ہے۔ آپ جس ماحول کی بات کر رہے ہیں یہ ماحول تب ہوگا، میں نے جب بات کرنی، میں آپ کو پتا کہ جنرل بات کرتا ہوں، مجھے اپنی پارٹی کی یا اپنے لیے بات نہیں کرنی۔ میں سمجھتا ہوں کہ جب تک آپ سب کو موقع نہیں دیں گے، جب تک آپ جو ہے نا یہ ایک اس کو فری اور فیئر جو ہے نا وہ اسی طریقے سے ہوگا کہ ہر آدمی جو ہے نا، ہر شخص جو ہے نا یہاں پہ وہ سمجھے کہ میرے ووٹ کی کوئی قدر ہے۔ یہاں پہ انہیں آج پاکستان کے اندر یہ لوگوں کو بالکل احساس ہو چکا ہے کہ ہمارے ووٹ سے کچھ نہیں ہوتا، یہ فیصلے کہیں اور سے ہوتے ہیں۔ اور یہاں پہ مجرم جو ہیں جن کے اوپر اتنے کیسز ہوتے ہیں، وہ جیسے ایک زمانے میں ان کو بتایا جاتا ہے کہ جناب ان سے بڑا مجرم کوئی نہیں ہے، ان کو تو غداری تک کا جو ہے نا وہ ملنے والا ہوتا ہے وہاں پہ جو ان کا معاملہ ہوتا ہے، اور ایک ساتھ ہی اس کو اس پروٹوکول کے ساتھ لایا جاتا ہے اور پھر دکھایا جاتا ہے، پھر بتا دیا جاتا ہے کہ یہ آپ کے وزیر اعظم ہیں۔ اور یہی آج پاکستان کے مشکل کشا بھی یہی ہیں، اور یہی امید ہیں جن کو کل تک یہ بتایا جاتا تھا کہ ان کے انڈیا کے ساتھ اور ان کے باقی راہ کے ساتھ کیا معاملات ہیں، ان کی فیکٹریوں کے اندر کون لوگ آتے تھے، تو یہ رسک بتایا جاتا تھا۔ فراز صاحب آپ یہ بتائیں، کیونکہ اب بلاول بھی وزیر اعظم کا ورد کر رہے ہیں، ان کے پاپا بھی کر رہے ہیں، ان کی پارٹی بھی کر رہی ہے، ایک طرف نواز شریف صاحب ہے جن کو بطور وزیر اعظم ہی لایا گیا لندن سے، اور یہاں تک یہ سنا گیا ہے کہ اسٹیبلش ان کی منتیں کر کے ان کے لائی ہے کہ آپ کو وزیر اعظم بنا رہے ہیں، آ جائیں۔ تو آپ کا کیا موقف ہے؟ آپ کے ساتھ ووٹ نہیں ہے، آپ کو سپورٹ نہیں ہے، آپ کو وزیر اعظم کا نام نہیں ہے، کیا بات ہے؟ احسان صاحب ہمارے پاس سب کچھ ہے، ہمیں شو بازی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے پاس عوام کا ووٹ ہے، اور وہ ووٹ ہے جو نہ بکنے والا ہے، نہ ڈرنے والا ہے، اور نہ جھکنے والا ہے، مضبوط ووٹ ہے۔ ہمیں نہ پیسہ دینے کی ضرورت ہے، نہ روٹیاں کھلانے کی ضرورت ہے، نہ لالچ دینے کی ضرورت ہے، نہ موٹر بائک بتانے کی دینے کی ضرورت ہے، اور نہ عوام کو کٹھے کر کے گاڑیوں میں حلقوں میں لانے کی ضرورت ہے۔ اور جو بے آسرا بیزاروں مددگار لوگ کرتے ہیں، جلسے جلوسوں میں لوگوں کو لا کے چھوڑ دیتے ہیں، وہ وہاں پہ روتے رہتے ہیں جی ہمیں لے آئے اور ابھی چھوڑنے کے پیسے بھی نہیں دے رہے اور جلسہ ختم ہو گیا، اور جہاں پہ ناکامی ہوئی ہے تو وہ ان کی ہوئی ہے کہ اور لوگ نہیں آئے، تو اس میں ہمارا کیا قصور تھا؟ ہم آئے، ہمیں تو پیسے دینا۔ ہمارے پاس اس طرح کی کوئی گنجائش نہیں ہے، ہمیں جلسے جلوس کرنے کی ہماری یہ اجازت ملے گی۔ گفتگو کئی گھنٹے تک جاری رہ سکتی ہے، لیکن وقت کی قید ہے اور مجھے کہا جا رہا ہے کہ ٹائم ختم ہو گیا ہے۔ تو آج جو ہم نے گفتگو کی اور میرے سیزن پینل نے یہ جیسے جواب دیے، اس کا فیصلہ آپ نے سن کر دیکھ کر کرنا ہے، فیصلہ کرنا ہے آپ نے۔